बस इसी शर्त पे आंखें तुम्हें दे सकता हूँ, इनको देखे हुए मंजर न दिखाए जाएं। बस इसी, बहुत शुक्रिया। बस एक कागजी कश्ती को लेके हम अक्सर समंदरों के पसीने छुड़ा के आए। बस एक कागजी कश्ती को लेके हम अक्सर। ये जो कीचड़ है, जो मिट्टी है, गनीमत जानो, आगे पत्थर है फकत खित्ते बेआब के बाद। क्या पता कौन मेरे घर पे हुआ है काबिज, कुफल दरवाजे के तब्दील नजर आते हैं। चाहे सहरा हो कि दरिया नहीं देखा जाता, हमसे तो कोई भी प्यासा नहीं देखा जाता। एक कयामत गुजर चुकी होगी, एक कयामत गुजर चुकी होगी तेरे इस बेनकाब होने तक। तुम्हारी याद की सूरत नमी पलट आई, यूं अश्कबार हैं आंखें खुशी पलट आई, यूं अश्कबार हैं आंखें खुशी पलट आई। कफस में आने लगे फिर पलट के अहले कफस, कहीं चमन में नहीं आबोदाना खाली। आज की इस तकरीब का दूसरा हिस्सा जो कि शेरी नशिस्त पर मुश्तमिल है, मैं दूसरे हिस्से के आगाज़ से पहले अपने शहनशीन की तरफ आता हूँ। आज की इस तकरीब में हमारे दाएं तरफ शहनशीन पे जनाब अतहर अब्बासी साहब, जो कि इस तकरीब के मेज़बान भी हैं और आलमी उर्दू मरकज़ के सदर। शेर व अदब के हवाले से आप उनकी खदमात से बखूबी वाकिफ़ हैं, और आज की इस तकरीब में मेहमान ख़ुसूसी के तौर पर हमारे साथ एक समाजी मारूफ समाजी और सियासी शख्सियत जनाब चौधरी शहबाज साहब, हम उन्हें मेहमान ख़ुसूसी के तौर पर खुश आमदीद कहते हैं। और सेंटर में, मरकज़ में आज की तकरीब के मरकज़ निगाह जनाब डॉक्टर खुर्शीद रिजवी साहब, मैं उनसे दरख्वास्त गुजार हूँ कि आज की इस तकरीब की सदारत कबूल करें। शेरी नशिस्त में बिला तमहीद वक्त की तंगी की वजह से मैं सबसे पहले अपने चंद अशार से आगाज़ करता हूँ। जनाब सदर की इजाज़त से मतलब देखिएगा कि कोहना अक़दार से कोई हट जाए तो, कोहना अक़दार से कोई हट जाए तो, पैरहन जो पुराना है फट जाए तो, कोहना अक़दार से कोई हट जाए तो, पैरहन जो पुराना है फट जाए तो, जिस निगाह ने संवरना सिखाया उसे, जिस निगाह ने संवरना सिखाया उसे, वो निगाह उसके चेहरे से हट जाए तो, जिस निगाह ने संवरना सिखाया उसे, वो निगाह उसके चेहरे से हट जाए तो, कुछ लचक रोशनी के लिए भी रखो, कुछ लचक रोशनी के लिए भी रखो, रात अपने ही मौक़िफ़ पे डट जाए तो, कुछ लचक रोशनी के लिए भी रखो, रात अपने ही मौक़िफ़ पे डट जाए तो। बहुत शुक्रिया। ये कोई एक मतलब और दो शेर और देखें कि ये कोई बाग नहीं फूल खिलाए जाएं, ये कोई बाग नहीं फूल खिलाए जाएं, दश्त में आए हैं तो खाक उड़ाए जाएं। ये कोई बाग नहीं फूल खिलाए जाएं, दश्त में आए हैं तो खाक उड़ाए जाएं, दश्त में आए हैं तो खाक उड़ाए जाएं। और सब बिठाते हैं हमें मनसबो मसनद पे मगर, सब बिठाते हैं हमें मनसबो मसनद पे मगर, हम ये चाहें कि तेरे साथ बिठाए जाएं। सब बिठाते हैं हमें मनसबो मसनद पे मगर, हम ये चाहें कि तेरे साथ बिठाए जाएं, हम ये चाहें कि तेरे साथ बिठाए जाएं। बस इसी शर्त पे आंखें तुम्हें दे सकता हूँ,
बस इसी शर्त पे आंखें तुम्हें दे सकता हूँ, इनको देखे हुए मंजर न दिखाए जाएं। बस इसी, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। बस इसी शर्त पे आंखें तुम्हें दे सकता हूँ, इनको देखे हुए मंजर न दिखाए जाएं, इनको देखे हुए मंजर न दिखाए जाएं। और गजल के चंद अशार के, मेरा सर टकरा रहा है एक नई दीवार से, मेरा सर टकरा रहा है एक नई दीवार से, जबकि आगे बढ़ गया था आखिरी दीवार से। मेरा सर टकरा रहा है एक नई दीवार से, जबकि आगे बढ़ गया था आखिरी दीवार से। और साया दीवार से सब मुतमईन हैं, मैं नहीं। साया दीवार से सब मुतमईन हैं, मैं नहीं। रोशनी में हो रही है कुछ कमी दीवार से, साया दीवार से सब मुतमईन हैं, मैं नहीं। रोशनी में हो रही है कुछ कमी दीवार से। बहुत शुक्रिया। रोशनी में हो रही है कुछ कमी दीवार से, वो तेरी तस्वीर थी जो राब्ता बढ़ता गया, वो तेरी तस्वीर थी जो राब्ता बढ़ता गया, वरना क्यों करने लगा मैं दोस्ती दीवार से। वो तेरी तस्वीर थी, बहुत शुक्रिया, वो तेरी तस्वीर थी जो राब्ता बढ़ता गया, वरना क्यों करने लगा मैं दोस्ती दीवार से, वरना क्यों करने लगा मैं दोस्ती दीवार से। और इससे जुड़ा हुआ एक और शेर देखें कि कुछ गिले तस्वीर से थे रात मैंने कर दिए, कुछ गिले तस्वीर से थे रात मैंने कर दिए, हर तरफ से रिस रही है अब नमी दीवार से। कुछ गिले तस्वीर से थे, कुछ गिले तस्वीर से थे रात मैंने कर दिए, हर तरफ से रिस रही है अब नमी दीवार से। और तिलमिलाहट दीदनी थी चंद चेहरों पर वहाँ, तिलमिलाहट दीदनी थी चंद चेहरों पर वहाँ, कुछ पुराने दर मिले जब एक नई दीवार से, कुछ पुराने दर मिले जब एक नई दीवार से। और आखिरी शेर के, मैं बताऊंगा तुझे अब रास्ते का रोकना, मैं बताऊंगा तुझे अब रास्ते का रोकना, तेरा अब तक सामना था रेत की दीवार से। मैं बताऊंगा तुझे अब रास्ते का रोकना, तेरा अब तक सामना था रेत की दीवार से। मेरा सर टकरा रहा है फिर नई दीवार से, जबकि आगे बढ़ गया था आखिरी दीवार से। बेहद शुक्रिया आपकी समाअतों का। गज़ल में अवामी जज्बात की तर्जमानी इस अंदाज में करना कि उससे फ़न और शेरियत भी मजरूह ना हो, एक नहायत ही बाकमाल शायर का काम हो सकता है। ऐसे ही एक बाकमाल शायर हमारे दरमियान मौजूद हैं, मैं उनको उनके ही एक शेर से दावत कलाम दूंगा। हर चीज़ टूट सकती है, हर चीज़ टूट सकती है, शीशा के संग हो, हर चीज़ टूट सकती है, शीशा के संग हो, बस तोड़ने का एक सलीका हो, ढंग हो। इसी सलीके और ढंग से शेर कहने वाले जनाब अफसर बाराबंकवी। 2-3 अशार सुन लीजिए और उसके बाद मुझे इजाज़त दें। और कुछ पुराने अशार हैं कि किसी चेहरे पे आबो ताब नहीं, किसी चेहरे पे आबो ताब नहीं, बदगुमानी तेरा जवाब नहीं, किसी चेहरे पे आबो ताब नहीं, बदगुमानी तेरा जवाब नहीं। और दूर कैसे करूं मैं तारीकी, दूर कैसे करूं मैं तारीकी, मेरे बस में तो आफताब नहीं, दूर कैसे करूं मैं तारीकी, मेरे बस में तो आफताब नहीं। और सबके चेहरे पे कुछ नकाबे हैं, सबके चेहरे पे कुछ नकाबे हैं, एक चेहरा भी बेनकाब नहीं, सबके चेहरे पे कुछ नकाबे हैं, एक चेहरा भी बेनकाब नहीं। और मेरे उलझे हुए सवालों का, मेरे उलझे हुए सवालों का कोई सुलझा हुआ जवाब नहीं, मेरे उलझे हुए सवालों का, मेरे उलझे हुए सवालों का कोई सुलझा हुआ जवाब नहीं, मेरे उलझे हुए सवालों का कोई सुलझा हुआ जवाब नहीं। और जितना अफसर को कह रहे हो तुम,
जितना अफसर को कह रहे हो तुम, यार इतना तो वो ख़राब नहीं। एक इनकलाब दिलों में उठा के आए हैं, एक इनकलाब दिलों में उठा के आए हैं, जो सो गए थे उन्हें भी जगा के आए हैं, जो सो गए थे उन्हें भी जगा के आए हैं। और दिलों के बीच खड़ी थी जो आहनी दीवार, दिलों के बीच खड़ी थी जो आहनी दीवार, उसे हम अपने हुनर से गिरा के आए हैं। दिलों के बीच खड़ी थी जो आहनी दीवार, उसे हम अपने हुनर से गिरा के आए हैं। और निशाना कौन बनेगा हमें नहीं मालूम, निशाना कौन बनेगा हमें नहीं मालूम, बस एक तीर हवा में चला के आए हैं। निशाना कौन बनेगा हमें नहीं मालूम, निशाना कौन बनेगा हमें नहीं मालूम, बस एक तीर हवा में चला के आए हैं। बस एक कागज़ी कश्ती को लेके हम अफसर, बस एक कागज़ी कश्ती को लेके हम अफसर समंदरों के पसीने छुड़ा के आए हैं। बस एक कागज़ी कश्ती को लेके हम अफसर, बस एक कागज़ी कश्ती को लेके हम अफसर, बस एक कागज़ी कश्ती को लेके हम अफसर समंदरों के पसीने छुड़ा के आए हैं। बस एक कागज़ी कश्ती को लेके हम अफसर समंदरों के पसीने छुड़ा के आए हैं। और एक दो शेर ये भी देख लीजिए कि जुगनुओं जाओ जाकर उजाला करो, भाई जुगनुओं जाओ जाकर उजाला करो, इन अंधेरों का मुंह और काला करो। जुगनुओं जाओ जाकर उजाला करो, इन अंधेरों का मुंह और काला करो, पहले दोनों ही पहलू पे रखो नजर, पहले दोनों ही पहलू पे रखो नजर, बाद में कोई सिक्का उछाला करो। पहले दोनों ही पहलू पे रखो नजर, बाद में कोई सिक्का उछाला करो। साफ रखा करो अपने दिल को मियाँ, इसमें वहमो गुमा को न पाला करो। और बहुत अच्छे जनाब, ये थे अफसर बाराबंद कवि। हम अपने अगले शायर की तरफ चलते हैं, जो कि इब्ने शायर भी हैं। हाँ बिल्कुल। और दरअसल उनकी जो अदबी परवरिश जिस माहौल में हुई और जिस तरीके से, तो मैं ये समझता हूँ कि उनके कलाम में जो एक वुसअत है और एक फ़िक्री बुलंदी है, और उससे जो माला माल है उनका कलाम, तो ये एक, लेकिन उसके बावजूद भी उनका कलाम में सकालत नहीं, बहुत सहूलत से शेर कह लेते हैं, और जो उनकी तवील रियाजत का इनादार है। तो मैं उन्हें एक शेर से दावत दूंगा कि ये नहीं देखते कितनी है रियाजत किसकी, ये नहीं देखते कितनी है रियाजत किसकी, लोग आसान समझ लेते हैं आसानी को। मैं जनाब काशफीन सैयद साहब से गुजारिश करूंगा कि अपने अशार से नवाजें। मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ जनाब अतहर अब्बासी साहब का, फैसल तुफैल साहब का और आलमी उर्दू मरकज़ का कि उन्होंने ये मौका फ़राहम किया कि आपके रूबरू बैठ सकूँ आके। इजाज़त है। चंद ताज़ा अशार मुलाजा फरमाए। ताज़ा गज़ल। दिल की हर रग में नमी पाता हूँ एक ख्वाब के बाद, दिल की हर रग में नमी पाता हूँ एक ख्वाब के बाद, जैसे कुछ पानी ठहर जाता है सैलाब के बाद। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। दिल की हर रग में नमी पाता हूँ एक ख्वाब के बाद, जैसे कुछ पानी ठहर जाता है सैलाब के बाद। इतना आसान भी नहीं था तेरी बस्ती का सफ़र, इतना आसान भी नहीं था तेरी बस्ती का सफ़र, दश्तो सहरा भी मिले क़रिए शादाब के बाद, दश्तो सहरा भी मिले क़रिए शादाब के बाद। ये जो कीचड़ है जो मिट्टी है गनीमत जानो, ये जो कीचड़ है जो मिट्टी है गनीमत जानो,
आगे पत्थर हैं फ़कत खित्ते बे आब के बाद। ये जो कीचड़ है जो मिट्टी है गनीमत जानो, आगे पत्थर हैं फ़कत खित्ते बे आब के बाद। जिस बुलंदी पर मेरी खाक है गर्दिश में यहाँ, जिस बुलंदी पर मेरी खाक है गर्दिश में यहाँ, ये जहाँ मुझको मिला साहिले पायाब के बाद। ये जहाँ, शुक्रिया, जिस बुलंदी पर मेरी खाक है गर्दिश में यहाँ, ये जहाँ मुझको मिला साहिले पायाब के बाद। कोई मौसम भी हो तगय्युर से बचता कब है, कोई मौसम भी हो तगय्युर से बचता कब है। आग बरसेगी यहाँ मौसमे बर्फाब के बाद, आग बरसेगी यहाँ मौसमे बर्फाब के बाद। दिल की हर रग में नमी पाता हूँ एक ख्वाब के बाद, जैसे कुछ पानी ठहर जाता है सैलाब के बाद। शुक्रिया जनाब, इजाज़त हो तो चंद अशआर और पेश। इरशाद इरशाद। हर गली कूचे में बस रक़्से हवा देखते हैं, हर गली कूचे में बस रक़्से हवा देखते हैं। बंद दरवाज़ों को तूफ़ान में वाह देखते हैं, वाह वाह वाह। बंद दरवाज़ों को तूफ़ान में वाह देखते हैं। रात तो राहते जहाँ होती है पर बस्ती में, रात तो राहते जहाँ होती है पर बस्ती में। शाम से रंग तो चेहरों का उड़ा देखते हैं, शाम से रंग तो चेहरों का उड़ा देखते हैं। राह पुरखार से एक आबला पा गुजरा है, राह पुरखार से एक आबला पा गुजरा है। राहिए दश्त वो नक्शे कफ़े पा देखते हैं, राहिए दश्त वो नक्शे कफ़े पा देखते हैं। शौक़े परवाज़ से मग़लूब परिंदों के झुंड, शौक़े परवाज़ से मग़लूब परिंदों के झुंड, अपने पर देखते हैं रंगे फ़ज़ा देखते हैं। शुक्रिया। शौक़े परवाज़ से मग़लूब परिंदों के झुंड, अपने पर देखते हैं रंगे फ़ज़ा देखते हैं, अपने पर देखते हैं रंगे फ़ज़ा देखते हैं। किसी, बहुत शुक्रिया, किसी चेहरे की सबाहत हमें याद आती है, शाख पर फूल कोई जब भी खिला देखते हैं। उम्र के साथ बढ़ा क्या हुनरे दीदावरी, उम्र के साथ बढ़ा क्या हुनरे दीदावरी। रह के दुनिया में भी आलम से जुदा देखते हैं, रह के दुनिया में भी आलम से जुदा देखते हैं। हम के आगाज़ मोहब्बत में जहाँ थे खालिद, बाद मुद्दत के वहीं खुद को खड़ा देखते हैं। हर गली कूचे में बस रक़्से हवा देखते हैं, बंद दरवाज़ों को तूफ़ान में वाह देखते हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ये थे बहुत खूब जनाब, बहुत खूब। साथ जब अबरहा के फील नजर आते हैं, साथ जब अबरहा के फील नजर आते हैं, आसमां पर भी अबाबील नजर आते हैं। साथ जब अबरहा के फील नजर आते हैं, आसमां पर भी अबाबील नजर आते हैं। और चेहरे मोहरे से न इन शहर के लोगों को परख, चेहरे मोहरे से न इन शहर के लोगों को परख, ये तो काबिल हैं हाबील नजर आते हैं। चेहरे मोहरे से न इन शहर के लोगों को परख, ये तो काबिल हैं हाबील नजर आते हैं। और पास से आके कभी देख ये दरियाए तरंग, पास से आके कभी देख ये दरियाए तरंग, दूर से बहर भी एक झील नजर आते हैं। और लोग खुश हैं तो नजर क्यों नहीं आते खुशबाश, लोग खुश हैं तो नजर क्यों नहीं आते खुशबाश। हाथ में किस लिए मिंदील नजर आते हैं, और क्या बता कौन मेरे घर पे हुआ है काबिज, क्या बता कौन मेरे घर पे हुआ है काबिज। कुफल दरवाजे के तब्दील नजर आते हैं, क्या बता कौन मेरे घर पे हुआ है काबिज। कुफल दरवाजे के तब्दील नजर आते हैं। और उनकी दस्तार पे भी धब्बे ही धब्बे देखे, उनकी दस्तार पे भी धब्बे ही धब्बे देखे, लोग जो साहिबे तफजील नजर आते हैं। आखिरी शेर है जी कि ये जो सहराए मुगीला है मोहब्बत वाला, ये जो सहराए मुगीला है मोहब्बत वाला, खार बीबानी यहाँ कील नजर आते हैं।
وہ ہے نا جی غزل کا تو اب میں ایک نعت کے قطع سناتا ہوں جی کہ یہ نام احمد و حامد محمد اور محمود جو ان کے سیگے کو دیکھیں تو ایک قسم کے ہیں. یہ نام احمد و حامد محمد اور محمود جو ان کے سیگے کو دیکھیں تو ایک قسم کے ہیں، اور خدا نے اس میں محمد میں مدح رکھی ہے کہ میم دال و ہا حرف ان کے اسم کے ہیں. اب چونکہ وقت کم ہے اس لیے میں 2-4 شعر اور سناتا ہوں کہ یہ تازہ غزل جو کسی نے نہیں سنی ہوگی آپ میں سے. وہ بات بات پہ کیوں بدحواس ہوتا ہے، میرا تو لہجہ بسد التماس ہوتا ہے، اور رفو گری کے لیے زخم کس کو دکھلاؤں، رفو گری کے لیے زخم کس کو دکھلاؤں، یہاں علاج برائے خواص ہوتا ہے. رفو گری کے لیے زخم کس کو دکھلاؤں، یہاں علاج برائے خواص ہوتا ہے، اور امید چاک گریبان عشق مت رکھیں، محبتوں میں خلاف قیاس ہوتا ہے. اور کبھی تو رات کو بھی شہر جگمگاتا تھا، کبھی تو رات کو بھی شہر جگمگاتا تھا، پر اب تو دن کو بھی خوف و ہراس ہوتا ہے. اور مکتا ہے کہ زمیں ہے یعنی کہ بیبانی کپڑوں کی دکان، یہاں جو آتا ہے وہ بے لباس ہوتا ہے. اب سر میں کیونکہ انہوں نے کہہ دیا رنگوں کا، تو ایک مزاحیہ قطع جو ہے یہ کل پرسوں ہی ہوا تھا تو میں یہ پیش کروں گا. ویسے یہ ہے کہاں یار گیا مزاحیہ قطع، یہ بالکل نیا تازہ قطع ہے جی. تو سر ایک قطع تو میں آپ کو سنانا چاہوں گا، یہ شاید دوستوں نے سنا مگر آپ نے نہیں سنا، کہ زیست کی گاڑی کے 2 پہیے میاں بیوی صحیح، زیست کی گاڑی کے 2 پہیے میاں بیوی صحیح، پچھلے 2 پہیوں کی بھی کچھ بات ہونی چاہیے. زیست کی گاڑی کے 2 پہیے میاں بیوی صحیح، پچھلے 2 پہیوں کی بھی کچھ بات ہونی چاہیے، اور دوسری شادی کی گنجائش نکلتی ہے جناب، ایک سٹپنی بھی سفر میں ساتھ ہونی چاہیے. اور یہ قطع ہے جی عہد جوانی کا، کہ کیا ضروری تھا بتانا اپنے بھائی جان کو، کیا ضروری تھا بتانا اپنے بھائی جان کو، عشق جائے بھاڑ میں دھڑکا لگا ہے جان کو، اور آسمانوں پر جو جوڑا بنتا ہے وہ ہے صحیح، بس قناعت اس پہ کرنی چاہیے انسان کو. جب بات ہو رہی ہو شاعری کی اور معیاری شاعری کی تو ایک نام بہت دور سے جگمگانے لگتا ہے، کیونکہ معیار کی بات ہے اس لیے بہت کم کہتے ہیں، لیکن جو کہتے ہیں بہت خوب کہتے ہیں. اپنے لیے ایک درجہ بنا رکھا ہے ہم نے، اپنے لیے ایک درجہ بنا رکھا ہے ہم نے، معیار ہے، معیار سے کم کچھ نہیں کہتے. جناب معیاری شاعری سننے کے لیے میں دعوت دیتا ہوں جناب ناصر قرنی صاحب. مطلع سماعت فرمائیں کہ وہ آنکھ کیا جسے خوابوں کا سلسلہ نہ ملے، وہ آنکھ کیا جسے خوابوں کا سلسلہ نہ ملے، اور وہ خواب کیا جسے توقیر چشم وا نہ ملے. وہ آنکھ کیا جسے خوابوں کا سلسلہ نہ ملے، اور وہ خواب کیا جسے توقیر چشم وا نہ ملے. اور یہ چاہتا ہوں کہ کھو جاؤں تیری گلیوں میں، یہ چاہتا ہوں کہ کھو جاؤں تیری گلیوں میں، اور تمام عمر نکلنے کا راستہ نہ ملے. یہ چاہتا ہوں کہ کھو جاؤں تیری گلیوں میں، اور تمام عمر نکلنے کا راستہ نہ ملے. اور جو پوچھئے تو یہاں پتھروں کا نام نہیں، جو پوچھئے تو یہاں، اور جو دیکھئے تو کہیں کوئی آئینہ نہ ملے. جو پوچھئے تو یہاں پتھروں کا نام نہیں، جو دیکھئے تو کہیں کوئی آئینہ نہ ملے.
اور ایک اور غزل کے کچھ اشعار سماعت فرمائیں ارشاد۔ کہ چاہے صحرا ہو کہ دریا نہیں دیکھا جاتا، چاہے صحرا ہو دریا کہ دریا نہیں دیکھا جاتا، ہم سے تو کوئی بھی پیاسا نہیں دیکھا جاتا، چاہے صحرا ہو کہ دریا نہیں دیکھا جاتا، ہم سے تو کوئی بھی پیاسا نہیں دیکھا جاتا، اور سفر شوق کے منظر پہ یہ حیرت کیسی، سفر شوق کے منظر پہ یہ حیرت کیسی، کچھ بھی اس راہ میں سیدھا نہیں دیکھا جاتا، سفر شوق کے منظر پہ یہ حیرت کیسی، کچھ بھی اس راہ میں سیدھا نہیں دیکھا جاتا، اور آج کل لوگ سہولت کی طرف دیکھتے ہیں، آج کل لوگ سہولت کی طرف دیکھتے ہیں، اب کسی کا یہاں رستہ نہیں دیکھا جاتا، آج کل لوگ سہولت کی طرف دیکھتے ہیں، اب کسی کا یہاں رستہ نہیں دیکھا جاتا، اور میرے اندر بھی ہے ایک ڈھیٹ سا لڑکا جس سے، میرے اندر بھی ہے ایک ڈھیٹ سا لڑکا جس سے میری اس عمر کا بڑھنا نہیں دیکھا جاتا، میرے اندر بھی ہے ایک ڈھیٹ سا لڑکا جس سے میری اس عمر کا بڑھنا نہیں دیکھا جاتا، اور ایک شعر معذرت کے ساتھ کہ آپ منہ دیکھ کے کرتے ہیں یہاں استقبال، آپ منہ دیکھ کے کرتے ہیں یہاں استقبال، ادب آداب میں شجرا نہیں دیکھا جاتا، آپ منہ دیکھ کے کرتے ہیں یہاں استقبال، ادب آداب میں شجرا نہیں دیکھا جاتا، اور زور ہم یوں ہی نہیں دیتے ہیں رسم الخط پر، زور ہم یوں ہی نہیں دیتے ہیں رسم الخط پر، ہم سے اردو کا جنازہ نہیں دیکھا، زور ہم یوں ہی نہیں دیتے ہیں رسم الخط پر، ہم سے اردو کا جنازہ نہیں دیکھا جاتا، اور آخری شعر سماعت فرمائیں کہ زاغ کے سامنے شاہی ہے نگوں سر ناصر، زاغ کے سامنے شاہی ہے نگوں سر ناصر، ہم سے یہ طرفہ تماشا نہیں دیکھا جاتا، ہم سے یہ طرفہ تماشا نہیں دیکھا۔ بہت شکریہ۔ ربط نظارہ شش جہاد سے ہے، ربط نظارہ شش جہاد سے ہے، یہ تماشا ہماری ذات سے ہے، ربط نظارہ شش جہاد سے ہے، یہ تماشا ہماری ذات سے ہے، وقت کو دیکھیے ہے سیل رواں، وقت کو دیکھیے ہے سیر رواں، ایک تغیر مگر ثبات سے ہے، ایک تغیر مگر ثبات سے ہے، مجھ کو معلوم ہے کہ ذرہ ہوں، مجھ کو معلوم ہے کہ ذرہ ہوں، پر مجھے ربط کائنات سے ہے، مجھ کو معلوم ہے کہ ذرہ ہوں، پر مجھے ربط کائنات سے ہے، مجھ کو معلوم ہے کہ ذرہ ہوں، پر مجھے ربط کائنات سے ہے، اس کا ملنا نہیں ہے ناممکن، اس کا ملنا نہیں ہے ناممکن، مسئلہ صرف میری ذات سے ہے، اس کا ملنا نہیں ہے ناممکن، مسئلہ صرف میری ذات سے ہے۔ اجازت پہ غزل سناؤں آپ۔ ان خیالوں کے خواب ہونے تک، اس کا یوں بے حجاب ہونے تک، خاک ہو جاؤں گا بالآخر میں یہ سوال و جواب ہونے تک، مجھ کو ڈھونڈو یا انتظار کرو تم میرے بازیاب ہونے تک، مجھ کو ڈھونڈو یا انتظار کرو تم مجھے میرے بازیاب ہونے تک، یہ زمانہ بدل چکا ہوگا، یہ زمانہ بدل چکا ہوگا اس کا دور شباب ہونے تک، یہ زمانہ بدل چکا ہوگا اس کا دور شباب ہونے تک، شہر میں فتنہ پروری ہوگی،
शहर में फितना परवरी होगी अदल का यूं शराब होने तक, अदल का यूं शराब होने तक। एक क़यामत गुज़र चुकी होगी, एक क़यामत गुज़र चुकी होगी तेरे इस बेनकाब होने तक। इस खराबे में क्या नहीं होगा, इस खराबे में क्या नहीं होगा इस तरह से ख़राब होने तक। इस खराबे में क्या नहीं होगा इस तरह से ख़राब होने तक। यूं ही करता रहा सवाल उससे आखिरश लाजवाब होने तक, इन ख्यालों के ख्वाब होने तक। सबसे पहले तो आप तमाम हजरात का फ़र्दन शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आप लोग इस महफ़िल में शरीक हुए, और डॉक्टर खुर्शीद रिजवी साहब का ख़ास तौर से। और मैं समझता हूँ ये हम सब के लिए एक बड़ी सआदत है कि हम इस वक्त एक एहतसास शख्सियत के दरमियान मौजूद हैं। बिलाशुबा डॉक्टर साहब की शख्सियत एक एहतसास शख्सियत है, और उर्दू मरकज़ में हमेशा से सरपरस्ती हासिल रही है डॉक्टर साहब की। हम दुआ गो हैं और ख़ास तौर से शुक्रगुज़ार हैं आमिर खुर्शीद के, जो माशाअल्लाह ये खिदमत कर रहे हैं वालिदैन की। और हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आमिर खुर्शीद को वालिदैन के ज़ेर साया अपने बच्चों की खुशियाँ देखना नसीब करे। और मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ फैसल तुफ़ैल साहब का भी, जो बेहतरीन निज़ामत माशाअल्लाह नाज़िम साबित हुए हैं ये आजकल जद्दा की महफ़िल में, और शेर तो कहते ही हैं मुनफरिद अंदाज में माशाअल्लाह। और आज के हमारे मेहमान ख़ुसूसी मोहतरम साबिक़ वफाकी वज़ीर जनाब शहबाज चौधरी साहब का मैं शुक्रगुज़ार हूँ। और इत्तफ़ाक़ ये देखिए कि डॉक्टर खुर्शीद रिजवी के इससे पहले जो तकरीब हुई हमारी वो थी इन्हीं की सरपरस्ती में। हमेशा सरपरस्ती रही हमें हासिल चौधरी साहब की, लेकिन वो तकरीब थी और आज ये तकरीब हुई है इत्तफ़ाक़ से, देखिए उसके बाद ये तकरीब है। तो हम बहुत शुक्रगुज़ार हैं। फ़हीम साहब माशाअल्लाह, दिल चाहता है कि एक एक का नाम लिख कर सबको शुक्रिया अदा करूँ, लेकिन यकीनन वक्त। और हमारे असद अकरम साहब माशाअल्लाह, अब तो हमारे हमसाए भी हैं आज, तो ज़रा हाँ क़ुर्बत है इनसे। तो अब मैं डॉक्टर साहब इजाज़त हो गज़ल लेकर चाहता हूँ। तुम्हारी याद की सूरत नमी पलट आई, तुम्हारी याद की सूरत नमी पलट आई, यूं अश्कबार हैं आँखें खुशी पलट आई, यूं अश्कबार हैं आँखें खुशी पलट आई। तुम्हारी याद की सूरत नमी पलट आई, यूं अश्कबार हैं आँखें खुशी पलट आई। हर एक कदम पे किया याद मुस्कुराते हुए, हर एक कदम पे किया याद मुस्कुराते हुए, कभी सदा से तेरी ज़िंदगी पलट आई, कुछ इस सदा से तेरी ज़िंदगी पलट आई। वो नूर बन के समाया है ख्वाब आँखों में, वो नूर बन के समाया है ख्वाब आँखों में। वो कोह काफ जहाँ से परी पलट आई, वो कोह काफ जहाँ से परी पलट आई। वो नूर बन के समाया है ख्वाब आँखों में, वो कोह काफ जहाँ से परी पलट आई। और उदास आँखों में देखा जो फूल सा चेहरा, उदास आँखों में देखा जो फूल सा चेहरा, तो खुशबुओं के जहाँ से खुशी पलट आई, खुशबुओं के जहाँ से खुशी पलट आई। उदास आँखों में देखा जो फूल सा चेहरा, तो खुशबुओं की जहाँ से खुशी पलट आई। वो माहताब की सूरत समा गई मुझ में, वो माहताब की सूरत समा गई मुझ में। वो रात जिसमें तेरी चांदनी पलट आई, वो रात जिसमें तेरी चांदनी पलट आई। वो माहताब की सूरत समा गई मुझ में, वो रात जिसमें तेरी चांदनी पलट आई। और मैं खो गया जो तेरे खत्तो खाल में जाना, मैं खो गया जो तेरे खत्तो खाल में जाना। तो आंसुओं में तेरी रोशनी नजर आई, तो आंसुओं में तेरी रोशनी नजर आई। और मकता है कि ज़माना
بھول گیا سارے رنج و غم مت خر، زمانہ بھول گیا سارے رنج و غم مت خر، مال رنج و علم بے کلی پلٹ آئی، مال رنج و علم بے کلی پلٹ آئی، اور تمہاری یاد کی صورت نمی پلٹ آئی، یوں اشک بار ہیں آنکھیں خوشی پلٹ آئی۔ اجازت ہو تو نعت کے چند شعر، نعت کے چند شعر۔ ذکر محبوب رب صلی اللہ علیہ وسلم، ذکر محبوب رب سے جہاں نور ہے، یہ زمین نور ہے آسمان نور ہے، ذکر محبوب رب سے جہاں نور ہے، یہ زمین نور ہے آسمان نور ہے، اور حسن لوح و قلم داستان نور ہے، حسن لوح و قلم داستان نور ہے، باعث فقر کون و مکان نور ہے، باعث فقر کون و مکان نور ہے، اور دل کی منزل مدینہ ہے اذن سفر، دل کی منزل مدینہ ہے اذن سفر، رہ گزر جاویداں نور ہے، رہ گزر جاویداں نور ہے، میز کاغذ قلم سب اجالے میں ہیں، میز کاغذ قلم سب اجالے میں ہیں، لکھ رہی ہیں جہاں انگلیاں نور ہے، لکھ رہی ہیں جہاں انگلیاں نور ہے، میز کاغذ قلم سب اجالے میں ہیں، میز کاغذ قلم سب اجالے میں ہیں، لکھ رہی ہیں جہاں انگلیاں نور ہے، اور روشنی ہے غبار احد، روشنی ہے غبار احد، مسکراتی جبیں پر نشان نور ہے، مسکراتی جبیں پر نشان نور ہے، اور چاند تارے چمکتے ہوئے دل نشیں، دائرے سے بناتی اذان نور ہے، چاند تارے چمکتے ہوئے دل نشیں، دائرے سے بناتی ہوئی اذان نور ہے، دائرے سے بناتی اذان نور ہے، اور رحمتیں دو جہاں کی ہیں جلوہ فگن، لفظ کے باغ پن میں عیاں نور ہے، لفظ کے باغ پن میں عیاں نور ہے، اور خاک طیبہ کے ذروں کا ذکر جمیل، خاک طیبہ کے ذروں کا ذکر جمیل، ہر طرف ذوفشاں نور ہے، ہر طرف ذوفشاں نور ہے، اور مقطع دیکھیے گا کہ ہر طرف کر رہا ہوں جو ذکر نبی دم بدم صلی اللہ علیہ وسلم، کر رہا ہوں جو ذکر نبی دم بدم، قلب اطہر زبان و بیان نور ہے، قلب اطہر زبان و بیان نور ہے، ذکر محبوب رب سے جہاں نور ہے، یہ زمین نور ہے آسمان نور ہے۔ یہ تھے جناب اطہر عباسی صاحب، اور میں اس سے پہلے کہ آج کی تقریب کے جناب صدر کو زحمت کلام کو میں چاہتا ہوں کہ آج کی تقریب کے مہمان خصوصی سے گزارش کروں کہ وہ آج کی تقریب کے حوالے سے اپنے تاثرات بیان کریں۔ جناب چودھری شہباز صاحب۔ ویسے تو میں کچھ کہنے وہ نہیں تھا، میں تو یہی چاہتا تھا کہ یہ سارا وقت جو ہے جناب خوشی نے بھی سب میں اطہر عباسی صاحب کو بہت مشہور ہوں کہ انہوں نے آج کی یہ خوبصورت محفل اپنے خوبصورت گھر میں سجائی، اور یقیناً خوشی بھی جیسے بہت معزز مہمان کے لیے تقریبیں ایسی ہی جگہوں پہ ہونی چاہیے۔ یہاں پہ آ کے مجھے بے پناہ مسرت ہوئی، بے پناہ خوشی ہوئی، اور انشاءاللہ اس طرح کی تقاریب جو ہیں میں نے جناب اطہر عباسی صاحب سے کہا ہے کہ جب بھی آپ میں رکھتے ہوں تو مجھے اطلاع دیجیے گا۔ ہمارے پاس ایک چھوٹی سی جگہ ہے، وہاں پہ ہم رکھا کریں گے، دوستوں کو وہاں پہ زحمت بھی دیں گے، وہ آئے اور ہم تعدیر سن سکیں۔ میں بہت مشکور ہوں کہ آپ نے مجھے وقت دیا، حالانکہ وقت بڑا قیمتی تھا جو ہم نے خوشی نقوی صاحب سے ایک طرح سے چھین لیا۔ وہ اطہر عباسی صاحب کی غزل پہ میرے ایک استاد تھے حسن عصری صاحب، ان کا ایک شعر مجھے یاد آیا،
ان کے پھول سے چہرے کی یاد کیوں آئی، ان کے پھول سے چہرے کی یاد کیوں آئی، ہماری چشم تصور بھی تو باوجود نہیں۔ ایک غزل عرض کرتا ہوں۔ ارشاد۔ ہے دھندل کے میں نے ہاں قریہ جاں ذو میں نہیں، واہ، ہے دھندل کے میں نے ہاں قریہ جاں ذو میں نہیں، ساز مدھم ہے طبیعت بھی ابھی رو میں نہیں، ہے دھندل کے میں نے ہاں قریہ جاں ذو میں نہیں، ساز مدھم ہے طبیعت بھی ابھی رو میں نہیں، بند آنکھوں سے جو مجھ کو نظر آتے ہیں وہ رنگ، بند آنکھوں سے جو مجھ کو نظر آتے ہیں وہ رنگ، ڈوبتے دن میں نہیں پھٹتی ہوئی پو میں نہیں، بند آنکھوں سے جو مجھ کو نظر آتے ہیں وہ رنگ، ڈوبتے دن میں نہیں پھٹتی ہوئی پو میں نہیں، تو دل ہے تدبیر سے فارغ کہ نتیجوں کی کلید، دل ہے تدبیر سے فارغ کہ نتیجوں کی کلید اس کے فرمان میں ہے، میری تگ و دو میں نہیں، دل ہے تدبیر سے فارغ کہ نتیجوں کی کلید اس کے فرمان میں ہے، میری تگ و دو میں نہیں۔ بہت عنایت جناب، اس کے فرمان میں ہے میری تگ و دو میں نہیں، اور روش باغ پہ یہ کون خراماں ہے کہ آج، روش باغ پہ یہ کون خراماں ہے کہ آج، وہ تب و تاب رخ مہر کے پرتو میں نہیں، روش باغ پہ یہ کون خراماں ہے کہ آج، وہ تب و تاب رخ مہر کے پرتو میں نہیں، اے سمندر کی ہوا دل کے سفینے سے نہ کھیل، اے سمندر کی ہوا دل کے سفینے سے نہ کھیل، میرے اندر کا جہاں تیری قلم رو میں نہیں، اے سمندر کی ہوا دل کے سفینے سے نہ کھیل، میرے اندر کا جہاں تیری قلم رو میں نہیں، اور آخری شعر ہے کہ شمع بجھ کر بھی رہی شمع، شمع بجھ کر بھی رہی شمع کہ اس کی پہچان، شمع بجھ کر بھی رہی شمع کہ اس کی پہچان اس کے کردار میں ہے، جلتی ہوئی لو میں شمع بجھ کر بھی رہی شمع کہ اس کی پہچان اس کے کردار میں ہے، جلتی ہوئی لو میں نہیں، ہے دھندل کے میں نے ہاں قریہ جاں ذو میں نہیں۔ چلیے جی ایک غزل اور عرض کر دیتا ہوں۔ نہ دن بجھے ہیں نہ بزم شبانہ خالی ہے، نہ دل بجھے ہیں نہ دن بجھے ہیں نہ بزم شبانہ خالی ہے، نہیں ہے دل کا مگر کچھ ٹھکانہ خالی ہے، نہیں ہے دل کا مگر کچھ ٹھکانہ خالی ہے، عجب دیار ہے یہ جس میں تاجداروں کے، عجب دیار ہے یہ تاجداروں کے
جڑے ہیں تاج میں ہیرے خزانہ خالی خزانہ خالی ہے۔ واہ واہ واہ، کیا کہتے ہیں، کیا عجب دیار ہے یہ، عجب دیار ہے یہ جس میں تاجداروں کے جڑے ہیں تاج میں ہیرے خزانہ خزانہ خالی خالی ہے، ہے۔ جڑے ہیں تاج میں ہیرے خزانہ خالی ہے۔ عنایت بڑی اور گل و ثمر سے تہی ہاتھ شاخساروں کے، گل و ثمر سے تہی ہاتھ شاخساروں کے، ستاروں سے فلک بے کرانہ خالی ہے، خالی ہے۔ ستاروں سے فلک بے کرانہ خالی ہے۔ اور کبھی ملے تمہیں فرصت تو دیکھ لو ہم کو، کبھی ملے تمہیں فرصت تو دیکھ لو ہم کو، بس ایک ہم ہی بچے ہیں زمانہ خالی خالی ہے۔ ہے۔ بھائی واہ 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 کبھی کبھی ملے تمہیں فرصت تو دیکھ لو ہم کو، بس ایک ہم ہی بچے ہیں زمانہ خالی ہے، بس ایک ہم ہی بچے ہیں زمانہ خالی ہے۔ عنایت جناب، اب آئے ہو کہ نہیں دل میں آرزو کوئی، اچھا، واہ واہ، اب آئے ہو کہ نہیں دل میں آرزو کوئی، پرندے اڑ چکے ہیں آشیانہ آشیانہ خالی ہے، آشیانہ خالی ہے۔ اب آئے ہو کہ نہیں دل میں آرزو کوئی، اب آئے ہو کہ نہیں دل میں آرزو کوئی، پرندے اڑ چکے ہیں آشیانہ آشیانہ خالی ہے۔ اور دلوں میں درد زباں میں حلاوتیں نہ رہیں، واہ، دلوں میں درد زباں میں حلاوتیں نہ رہیں، سو مسند غزل عاشقانہ خالی ہے۔ بھائی واہ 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 واہ، دلوں میں درد زباں میں حلاوتیں نہ رہیں، سو مسند غزل عاشقانہ خالی ہے۔ خالی ہے۔ اور آخری شعر ہے کہ قفس میں آنے لگے پھر پلٹ کے اہل قفس، قفس میں آنے لگے پھر پلٹ کے اہل قفس، کہیں چمن میں نہیں آب و دانہ خالی ہے۔ خالی ہے۔ بھائی واہ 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 واہ، قفس میں آنے لگے پھر پلٹ کے اہل بھائی قفس، اچھا ہے، اچھا ہے۔ قفس میں آنے لگے پھر پلٹ کے پلٹ اہل کے۔ قفس، کہیں چمن میں نہیں آب و دانہ دانا خالی خالی ہے۔ ہے۔ نہ دن بجھے ہے نہ بزم ہاں، کبھی ملے تمہیں فرصت تو دیکھ لو ہم کو، بس ایک ہم ہی بچے ہیں۔ یہ خاطر عباسی صاحب کی تقلید میں میں چاہوں گا کہ آخر میں ایک نعت پڑھوں، اور ذرا قدر طویل نعت ہے لیکن بہرحال سادہ سی نعت ہے۔ خوشبو سے بھری ہوئی فضا ہے، سبحان اللہ، خوشبو سے بھری ہوئی فضا فضا ہے، ہے، دل میں گل نعت کھل رہا ہے، کھل رہا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، خوشبو سے بھری ہوئی فضا ہے، کھل دل میں گل نعت کھل رہا ہے، روضے پہ جو حاضری ہوئی تھی، روضے پہ جو حاضری ہوئی تھی، اب اس کا خیال جہاں فضا ہے، روضے پہ جو حاضری ہوئی تھی، اب اس کا خیال جہاں فضا ہے، اشکوں سے بھرا ہوا ہے دامن، اشکوں سے بھرا ہوا ہے دامن، موتی کی بھلا بساط کیا ہے، اشکوں سے بھرا ہوا ہے دامن، اشکوں سے بھرا ہوا ہے دامن، موتی کی بھلا بساط کیا ہے، صدیوں کے حجاب ہٹ رہے ہیں،
صدیوں کے حجاب ہٹ رہے ہیں، بیتا ہوا وقت رونما ہے۔ صدیوں کے حجاب ہٹ رہے ہیں، بیتا ہوا وقت رونما ہے۔ پھیلا ہے ہرا سے وہ اجالا، پھیلا ہے ہرا سے وہ اجالا، ظلمت پہ ہم گریز پا ہے۔ پھیلا ہے ہرا سے وہ اجالا، ظلمت پہ ہم گریز پا ہے رونق سور ماہ کامل، ہے رونق سور ماہ کامل، سعدین کا وہاں قراں ہوا ہے۔ ہے رونق سور ماہ کامل، سعدین کا وہاں قراں ہوا ہے۔ دلکش ہے بیان ام معبد، دلکش ہے بیان ام معبد، ہر حرف چمک دمک اٹھا ہے۔ دلکش ہے بیان ام معبد، ہر حرف چمک دمک اٹھا ہے۔ ٹھوکر کھا کر گرا سراقہ، ٹھوکر کھا کر گرا سراقہ، ٹھوکر ہی سے راہ پر لگا ہے۔ ٹھوکر کھا کر ٹھوکر کھا کر گرا سراقہ، ٹھوکر ہی سے راہ پر لگا ہے۔ اور طیبہ میں ہوا ورود مسعود، طیبہ میں ہوا ورود مسعود، تاریخ کا رخ بدل گیا ہے۔ طیبہ میں ہوا ورود مسعود، تاریخ کا رخ بدل گیا ہے۔ پھر بدر و احد سے تاب خندق، پھر بدر و احد سے تاب خندق، کیا ایک سے ایک معرکہ ہے۔ پھر بدر و احد سے تاب خندق، کیا ایک سے ایک معرکہ ہے۔ خیبر سے تبوک تک روانہ، خیبر سے تبوک تک روانہ، بے مثل وہ عزم و حوصلہ ہے۔ خیبر سے تبوک تک روانہ، بے مثل وہ عزم و حوصلہ ہے۔ دشمن سب زیر ہو گئے ہیں، دشمن سب زیر ہو گئے ہیں، مکے میں نبی کا داخلہ ہے۔ دشمن سب زیر ہو گئے ہیں، مکے میں نبی کا داخلہ ہے۔ اور فتح کی سرفرازیوں میں کچھ اور بھی سر جھکا لیا ہے۔ دشمن سب زیر ہو گئے ہیں، مکے میں نبی کا داخلہ ہے۔ اور فتح کی سرفرازیوں میں کچھ اور بھی سر جھکا لیا ہے، کچھ اور بھی سر جھکا لیا ہے۔ تاباں تاباں میان اصحاب، تاباں تاباں میان اصحاب، اس چہرہ پاک کی ضیا ہے۔ تاباں تاباں میان اصحاب، اس چہرہ پاک کی ضیا ہے۔ گیسوئے سیاہ یوں ہے گویا، گیسوئے سیاہ یوں ہے گویا، مہتاب کو ابر چھو رہا ہے۔ گیسوئے سیاہ یوں ہے گویا، مہتاب کو ابر چھو رہا ہے۔ وہ سامنے ہیں حضور پرنور، وہ سامنے ہیں حضور پرنور، آنکھوں نے دیا جلا لیا ہے۔ وہ سامنے ہیں حضور پرنور، آنکھوں نے دیا جلا لیا ہے۔ سائل بن کر کھڑا ہوا ہوں، سائل بن کر کھڑا ہوا ہوں، اور موج میں قلزم سخا ہے۔ سائل بن کر کھڑا ہوا ہوں، اور موج میں قلزم سخا ہے۔ لفظوں کی نہیں رہی ضرورت، لفظوں کی نہیں رہی ضرورت،
जो सोचता हूँ वो मिल रहा है, लफ्जों की नहीं रही जरूरत, जो सोचता हूँ वो मिल रहा है। चमकता है कि खुर्शीद निकल गया गहन से, खुर्शीद निकल गया गहन से जब आपके दर पे आ गया। सुभान अल्लाह। ये थे डॉक्टर खुर्शीद रिजवी साहब जो अपने कलाम से नवाज रहे थे। औसत का भी डॉक्टर साहब माशाअल्लाह कमाल इस्तेमाल है आपकी इस नात में। बहुत खूब। और मैं अब आखिर में जनाब डॉक्टर खुर्शीद रिजवी साहब का आलमी उर्दू मरकज़ की तरफ से ख़ुसूसी शुक्रिया अदा करता हूँ, और अपने मेहमान ख़ुसूसी चौधरी शहबाज साहब का बहुत शुक्रिया, उन्होंने वक्त दिया, और अपने तमाम शुआरा इकराम का ख़ुसूसी शुक्रिया, और सामाईन का फ़र्दन फ़र्दन सबका बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। अब मेरी गुफ्तगू तमाम हुई, अपने हुजरे को जा रहा हूँ मैं। बहुत शुक्रिया आप लोगों का।